क्या वजह है कि हम ईद मिलादुन नबी नहीं मनाते लेकिन यौम पाकिस्तान मनाते हैं, आजादी पाकिस्तान का दिन मनाते हैं? तो मैं उसकी वजाहत करना चाहता हूं। और आपके जानिसार सहाबे किराम की सुन्नत यह है कि उन्होंने कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिन नहीं मनाया। जब उन्होंने जो कोई चीज न मनाई हो और उन्होंने उससे एतराज किया हो और उसके बजाय सारी जिंदगी इत्तिबाए सुन्नत की कोशिश की हो, उसको अगर हम मनाना शुरू करें तो दीन के अंदर एक इजाफा होगा, दीन के अहकाम में एक इजाफा होगा और दीन के काम में कोई इजाफा वो बिदात कहलाता है। एक किताब है जिसका नाम है दुर्रे मुनज़्ज़म और इस किताब को लिखा है अब्दुल हक इलाहाबादी ने और ये बंदा मसलकन देवबंदी है। जब इसने ये किताब लिख ली तो इसने चेक करने के लिए दिया उस शख्स को जो अशरफ अली थानवी का भी पीर है, जिसका नाम हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की है। जब हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की ने दुर्रे मुनज़्ज़म को पढ़ा तो पढ़ने के बाद उसने कहा कि इस किताब को पढ़ना चाहिए, ये किताब बहुत अच्छी किताब है, इसलिए कि इस किताब को पढ़ने के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मीलाद मनाने का जज्बा पैदा होता है। इसी किताब के अंदर हज़रत अबू दरदा रदी अल्लाह ताला अन्हु की ये रवायत मौजूद है। हज़रत अबू दरदा रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, मररतु मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला बैत आमिर अंसारी। आप फरमाते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कहीं जा रहा था कि रास्ते में हज़रत अबू आमिर अंसारी का घर पड़ा। जब हज़रत अबू आमिर अंसारी का घर पड़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु, तो उनके घर से कुछ बोलने की आवाज़ आ रही थी। उनके घर से ऐसी आवाज़ आ रही थी, लग रहा था कि अंदर कोई खिताब कर रहा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं पे ठहर गए और आप सुनने लगे। तो हज़रत अबू दरदा रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि जो अंदर से आवाज़ आ रही थी, जब हमने सुना तो हज़रत अबू आमिर अंसारी अपने घर वालों को, अपने रिश्तेदारों को हुजूर की आमद की बातें बता रहे थे। आप फरमा रहे थे, वक़ाअ विलादतिही अलैहिस्सलाम ले अबनाइही व अशीरतिही वक़ाल हाज़ल यौम। हज़रत अबू आमिर अंसारी अपने रिश्तेदारों को और अपने बच्चों को जमा करके आप फरमा रहे थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का दिन आज ही का दिन है। और हज़रत अबू आमिर अंसारी अपने घर वालों को बता रहे थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे ही दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए, बल्कि हमारे नबी बड़ी शान व शौकत के साथ दुनिया में जलवागर हुए। हमारे नबी ऐसे दुनिया में तशरीफ़ लाए, हमारे नबी ऐसे दुनिया में जलवागर हुए। तमाम बातें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की आप अपने घर वालों को और रिश्तेदारों को बता रहे थे और ख़ुद भी खुश हो रहे थे और घर वालों को भी खुश कर रहे थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बातें सुनी तो आपने दरवाजे पे दस्तक दी। दरवाज़ा जब खोला गया तो सारे घर वाले हमारे नबी को देख करके खड़े हो गए और खुशी मनाने लगे कि जिनका हम जिक्र कर रहे थे, जिनकी हम मिलाद मना रहे थे, वो मदीने के ताजदार हमारे घर के अंदर जलवागर हो गए। तो इस रिवायत से हमें ये भी पता चलता है कि जो हुजूर की मिलाद मनाते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर के अंदर तशरीफ़ लाते हैं। तो हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद मनाना तो किसी भी सूरत में नहीं छोड़ सकते, क्योंकि मिलाद मनाना हमारे खून के अंदर मौजूद है। अगर कोई दलील ना भी होती तो हम बगैर दलील के हुजूर की आमद की मिलाद मनाते और ज़रूर मनाते। तो इस रिवायत से ये बात बिल्कुल साबित हो गई कि सहाबे कराम ने भी मिलाद मनाया है। अपने घर वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ सहाबे कराम ने भी हुजूर की आमद का चर्चा किया है। और ये लोग क्या बात करते हैं कि सहाबे कराम ने नहीं मनाया। सहाबे कराम ने जो काम करके दिखा दिया है, तुम्हारी 7 पुश्तें कभी नहीं कर सकती। सहाबा कराम ने तो हुजूर की शान में अपनी गर्दनें कटा दी, हुजूर के लिए अपने बच्चों को लुटा दिया, अपने धन दौलत सब कुछ कुर्बान कर दिया। तुम्हारे किसी खानदान के किसी बच्चे ने एक उंगली तक कटाई हो हुजूर के नाम पर, तो बता दो तुम मुझे कि हुजूर के लिए तुमने अपनी एक उंगली भी कटा दी हो। तुम सहाबा की बात करते हो और सहाबा की आड़ में लोगों को गुमराह करते हो, लोगों की ईमान को लूटने की कोशिश करते हो। आप हरगिज़ ऐसे लोगों की बातों में हरगिज़ ना आए और आप अपने ईमान को खुद बचाएं और ऐसे लोगों के वीडियोज़ आप हरगिज़ ना देखा करें। ये दलील मांगते हैं, दलील तो सैकड़ों दलीलें मौजूद है कुरान से, हदीस से। इन जाहिलों को किस उस्ताद ने पढ़ाया है, ये बात समझ में नहीं आती। एक और रिवायत पढ़ देता हूँ, आप इस रिवायत को गौर से सुनेंगे। हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु की मरवियात से है
آپ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حجرے میں جلوہ تھے، اچانک ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ صحابہ کرام مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور بیٹھ کر کے آپس میں باتیں کر رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا ما اجلسکم، تم کس لیے بیٹھے ہوئے ہو، تم کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ تو صحابہ کرام نے عرض کیا تھا یا رسول اللہ جلسنا نذکر اللہ ونحمدہ علی ما ہدانا للاسلام ومن علینا بک، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم اللہ کا ذکر بھی کر رہے ہیں اور اللہ کی حمد بھی بیان کر رہے ہیں اس بات پر کہ اس نے ہمیں اسلام کے ذریعے ہدایت دی اور آپ کو ہمارے درمیان بھیج کر کے جو احسان کیا ہے اللہ تعالیٰ نے، ہم اس پر اللہ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ آج ہم میلاد کے اندر کیا کرتے ہیں؟ آج ہم میلاد کے اندر بھی تو یہی کرتے ہیں جو صحابہ کرام نے کیا تھا۔ ہم بھی تو اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم تو نے اپنا ایسا محبوب ہمارے درمیان بھیجا جن کے ذریعے ہمیں اسلام ملا، جن کے ذریعے ہمیں ہدایت ملی اور جن کے ذریعے ہمیں جینے کا سلیقہ عطا کیا گیا، جن کے ذریعے ہمیں قرآن عطا کیا گیا، جن کے ذریعے ہمیں نمازیں عطا کی گئی۔ تو اللہ رب العزت کا ہم بھی تو اس پر شکر ادا کرتے ہیں۔ اگر تم جیسے جاہلوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے تو پھر تم حضور کی امت کو بانٹ نہیں سکتے، یا حضور کی امت کو گمراہ کرنے کا تمہیں کوئی حق نہیں ہے۔ تمہیں اگر حضور کی آمد پہ خوشی نہیں منانا ہے، عید میلاد النبی اگر تمہیں منانے کا کوئی شوق نہیں ہے تو ہم تمہارے درمیان جا کے کوئی زبردستی بھی نہیں کریں گے۔ تم اپنے گھر کے اندر بیٹھ کر کے غم مناؤ، ہم حضور کی آمد پہ خوشی منائیں گے۔ ابھی بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی، اس کے آگے اور بھی سنیں۔ جب صحابہ کرام نے یہ کہہ دیا یا رسول اللہ ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ اس نے ہمیں اسلام کے ذریعے ہدایت بخشی اور آپ کو بھیج کر کے ہمارے درمیان اس نے جو احسان کیا ہے اس پر ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے کہا تھا اے میرے صحابہ کیا تم اس بات پہ قسم دے سکتے ہو کہ تم اسی لیے بیٹھے ہوئے ہو؟ تو اس بات کو سن کر صحابہ کرام کو تھوڑا سا تعجب تو ضرور ہوا ہوگا کہ حضور اس بات پہ قسم کیوں مانگ رہے ہیں، لیکن جب حضور نے کہا کہ کیا تم اس بات پہ قسم دے سکتے ہو تو صحابہ کرام نے بیک زبان ہو کر برجستہ کہا تھا یا رسول اللہ ہم اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں کہ ہم اسی لیے بیٹھے ہوئے تھے۔ جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین سے قسم لے لی اور صحابہ نے جب قسم دے دی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے صحابہ میں نے جو تم سے قسم لی ہے اس کا کوئی اور مقصد نہیں تھا، یا معاملہ یہ بھی نہیں تھا کہ مجھے تمہاری باتوں پہ شک تھا اس لیے میں نے تم سے قسم لی، بلکہ معاملہ کچھ اور ہی ہے۔ تب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے میرے صحابہ جب میں حجرے میں بیٹھا ہوا تھا تو جبرائیل امی میرے پاس تشریف لائے، فاخبرنی ان اللہ یباحی بکم الملائکہ، انہوں نے کہا کہ آپ کے صحابہ جو عمل کر رہے ہیں، آپ کے صحابہ کے اس عمل پر اللہ رب العزت فرشتوں میں بھی فخر کر رہا ہے کہ دیکھ لو ان بندوں کو، میں نے محمد الرسول اللہ کی صورت میں جو نعمت عطا کی تھی ان بندوں کو اس کا شکریہ یہ آج بھی ادا کر رہے ہیں۔ جا کر کے دیکھ لینا مسلم شریف کے اندر یہ روایت موجود ہے۔